हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आज आपको दुनिया के 8वें अजूबे के बारे में दिलचस्प मालूमात देने वाली हूँ, जो है शहर कराक्रम। इसके बारे में बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं जो आपको नहीं पता, इसलिए वीडियो को आपने बिल्कुल स्किप नहीं करना और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करना है। शहर कराक्रम पाकिस्तान के शिमाल में वाक़ वो अजीम रास्ता है जो वतन अजीज़ को चीन से मिलाता है। इसे कराक्रम हाईवे N35 और शाहरा रेशम भी कहते हैं। ये दुनिया के अजीम पहाड़ी सिलसिलों कराक्रम और हिमालय को अबूर करती हुई दरा खंजराब की 4693 मीटर बुलंदी से होकर चीन के सूबा सनक्यानंग को पाकिस्तान के शुमाली इलाकों से मिलाती है। ये दुनिया की बुलंद तरीन बैनुल अक़वामी शाहरा है। शाहरा कराक्रम 20 साल के अरसा में 1986 में मुकम्मल हुई और इसे पाकिस्तान और चीन ने मिलकर बनाया है। इसकी तमीर करते हुए 810 पाकिस्तानी और 82 चीनियों ने अपनी जान का नजराना पेश किया है। यूं ये मुल्क के पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा सड़क है। इसकी लंबाई 1300 किलोमीटर है। ये चीनी शहर काशगर से शुरू होती है और खुंजराब, सोसत, पस्सू, अताबाद, करीमाबाद, अलीआबाद, हुंजा, नगर, गिलगत, दिनीवर, जगलोट, चलास, दासू, पट्टन, बशाम, मानसहरा, एबटाबाद, हरीपुर, हज़ारा से होती हुई हुस्न अब्दाल के मकाम पर जीटी रोड से मिलती है। दरियाए सिंध, दरियाए गिलगत, दरियाए हुंजा, अताबाद झील, कई कदीम कुनंदा चट्टानें, कब्रिस्तान, यादगारें, नांगा पर्वत और राका पोशी की चोटियाँ, मुतद ग्लेशियर्स और मुतल्लिक पुल उसके साथ साथ वाक़या हैं। यूं शाहरा दुनिया के इन रास्तों में से एक है जिनकी सियासी, माशरती और सकाफती अहमियत इंतहाई ज़्यादा है। शाहरा कराक्रम के मुश्किल पहाड़ी इलाके में बनाई गई, इसलिए इसे दुनिया का 8वां अजूबा भी कहते हैं। यूं तो इस शहर पर कई लोग कई बार सफ़र कर चुके हैं, लेकिन सबके मुशाहदात में फ़र्क होता है। आपको इन तमाम इलाकों के मुनफरिद और अनोखे पहलुओं से रोशनास करवाती हूँ जहाँ से ये सड़क गुजरती है। कराक्रम हाईवे कब, कैसे और कितनी कुर्बानियों के बाद बनी, ये मैं आपको बता चुकी हूँ। जानने की बात यह है कि ये शहर पहले था कोट ज़िला बटग्राम से शुरू होती थी, लेकिन फिर इसे एक्सटेंशंस देकर हुस्न अब्दाल तक खींच दिया गया। अब तो इसमें हज़ारा मोटरवे का कुछ हिस्सा भी शामिल है। अल्लाह पाक ने पाकिस्तान को हर नेमत और ख़ूबसूरती से नवाजा है, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि अगर शाहरा कराक्रम ना होती तो शायद ये खूबसूरती भी हम में से बहुत दूर चली जाती और नज़रों से ओझल हो जाती। ये रोड वसीला साबित होती है गिलगित बल्तिस्तान के हुस्न सकाफत को हम तक बआसानी पहुँचाने का। इस अजूबा नुमा सड़क पर अपना सफ़र शुरू करते हुए इन्हें देखते देखते हुस्न को खोजने की कोशिश होती है। शहर कराक्रम पंजाब में हुस्न अब्दाल और हज़ारा डिवीज़न में हवेलियाँ, एबटाबाद, मानसहरा, बटग्राम और बटल के खूबसूरत इलाकों से गुजरकर थाकोट पहुंचती है। थाकोट ज़िला बटग्राम का आखिरी कस्बा है, जिसके बाद ज़िला शांगला शुरू हो जाता है। थाकोट ही वो जगह है जहां शेर दरिया सिंध आप का हम सफ़र बनता है और बनता ही चला जाता है, यहाँ तक कि आप उससे तंग आ जाते हैं। थाकोट के खूबसूरत चीनी साख्ता पुल पर से होकर आप शाम से गुजरते हैं, जो कोहिस्तान से पहले इस रोड का आखिरी बड़ा शहर है। फिर कुछ ही देर बाद ज़िला कोहिस्तान शुरू हो जाता है। यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि कोहिस्तान एक वसी इलाका है जो खुश्क और चटेल पहाड़ों पर मुश्तमिल है। ये देर कोहिस्तान, सवात कोहिस्तान, अपर कोहिस्तान, लोअर कोहिस्तान और चलास कोहिस्तान पर मुश्तमिल है। ये पहलू ब पहलू चलता हुआ पहाड़ी सिलसिला है जिसकी खासियत बंजर और चटेल पहाड़ हैं। अमूमन कोहिस्तान से हम खैबर पख्तूनख्वा का ज़िला मुराद लेते हैं, जो कोमेला से शुरू होकर साज़ेन तक जाता है और यहाँ कराक्रम हाईवे का सफ़र इंतहाई कठिन, थका देने वाला और लंबा होता है। पाकिस्तान की तमाम वादियों की शारक कोई ना कोई दरिया है और इस वादी को ना सिर्फ तमद्दुन की रोशनी से बख्शता है, बल्कि इसकी तमाम माशरती और माशी ज़िंदगी का दारोमदार इसी दरिया पर होता है। कोहिस्तान की वादी की लाइफ लाइन दरियाए सिंध है, जो गिलगित बल्तिस्तान से इस इलाके में दाखिल होता है और पूरे कोहिस्तान में शहर कराक्रम के साथ साथ एक लाडले बच्चे की तरह चला जाता है।
یہاں یہ بتانا ضروری ہے کہ شاہراہ ریشم اور قراقرم میں فرق ہے۔ شاہراہ ریشم وہ تمام راستے تھے جو چین سے وسط ایشیا کے ذریعے یورپ تک ریشم کی تجارت کے لیے استعمال کیے جاتے تھے، جبکہ شاہراہ قراقرم وہ سڑک یا راستہ ہے جو شاہراہ ریشم کے راستوں کے کچھ حصوں پر بنائی گئی ہے۔ اس کو آگے ذرا تفصیل سے بیان کرتے ہیں۔ کوہستان کے پہاڑ سختی، جانفشانی، کٹھنائیوں اور محنت کی علامت ہیں۔ مانا کے سوات اور مری کے پہاڑ زیادہ جاذب نظر ہیں، مگر دریائے سندھ کے ساتھ آنکھ مچولی کھیلتے کوہ قراقرم کے یہ پہاڑ اپنے اندر ایک عجیب حسن رکھتے ہیں، بشرط یہ کہ دیکھنے والی آنکھ میسر ہو۔ انہی چٹیل پہاڑوں پر سے دودھ سے سفید جھڑنے والی اٹکھیلیاں گرتے نیچے نظر آتی ہیں اور سندھ کے گدلے پانی میں مل کر اپنے وجود کی نفی کرتی ہیں۔ اس طرح چھوٹی چھوٹی آبشاریں بھی انہی پہاڑوں سے گزرتی ہیں کہ جیسے پتھروں کے آنسو یہاں دریائے سندھ کا گدلا میلا اور پھیکا پانی ٹھاٹھائیں مارتا ہوا گزرتا ہے۔ داسو اس علاقے کا مرکزی شہر ہے جو بالکل قراقرم ہائی وے پر واقع ہے۔ یہاں داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کے علاوہ کوئی خاص قابل ذکر بات نہیں ہے۔ اس سے آگے سمر نالہ کے مقام پر ایک بڑا نالہ دریائے سندھ کا حصہ بنتا ہے۔ یہاں کچھ چھوٹے چھوٹے ہوٹل بھی ہیں جہاں کام کرنے والے لوگوں کو اپنے کوہستانی ہونے پر فخر ہے۔ ان کے بقول ہم کوہستانی مرد محنت کا دوسرا نام، اور یہ بالکل درست ہوتا ہے۔ پاکستان کے شمال میں اس سے زیادہ سخت علاقہ اور کوئی نہیں جہاں زندگی گزارنا ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے۔ سہولیات سے عاری کوہستان بے رنگ اور چٹیل پہاڑوں، دور دور بسائی گئی آبادیوں، چھوٹے بڑے پلوں، لوازمات زندگی سے عاری قصبوں اور گدلے سے دریا سندھ پر مشتمل ہے۔ سمر نالے کے بعد سازین آتا ہے جو گلگت بلتستان کی جانب سے کوہستان کی آخری بڑی آبادی ہے، اور پھر تھر کے بعد گلگت کا بلتستان شروع ہو جاتا ہے جہاں ویلکم ٹو لینڈ آف ماؤنٹینز کا بورڈ آپ کا استقبال کرتا ہے۔ پاکستان خدا کی نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت ہے۔ گلگت شہر سے 45 کلومیٹر جنوب میں واقع اس جگہ دنیا کے 3 عظیم اور ہیبت ناک پہاڑی سلسلے ہندوکش، قراقرم اور ہمالیہ ملتے ہیں، اور انہی کی گود میں دریائے گلگت اور سندھ کا سنگم ہوتا ہے۔ یعنی ایک ہی جگہ 3 سمتوں میں آپ 3 مختلف پہاڑی سلسلوں اور 2 بڑے دریاؤں کا نظارہ کر سکتے ہیں۔ یہ جگہ قراقرم ہائی وے کے بالکل کنارے پر واقع ہے۔ دنیا کی بلند ترین اور دشوار گزار پہاڑی سلسلے کوہ قراقرم، کوہ ہمالیہ اور کوہ ہندوکش تینوں یہاں موجود ہیں، جہاں پر 7,000 میٹر سے زائد بلند 50 چوٹیاں واقع ہیں۔ اس طرح 3 بڑے گلیشیئرز بھی یہاں واقع ہیں۔ دنیا کا بلند ترین محاذ جنگ سیاچن گلیشیئر بلتستان کے ضلع گانجلے کے پہاڑی سلسلے قراقرم میں واقع ہے، تاہم متنازع ہونے کی وجہ سے کبھی اس بلتستان میں شمار کیا جاتا ہے اور کبھی نہیں۔ شاہراہ قراقرم کے ساتھ ساتھ اب تک تقریباً 20,000 سے زائد ایسی چٹانیں اور مقامات دریافت ہوئے ہیں جو قدیم تہذیبی اہمیت کی حامل رکھتے ہیں۔ شمالی علاقہ جات میں ہنزا اور ہربن کی جانب 10 بڑی جگہیں آثار قدیمہ کی موجودگی کی وجہ سے نہایت اہم ہیں۔ کاکڑ صاحب ایک اور جگہ لکھتے ہیں، شاہراہ ریشم پر صرف اشیاء ضرورت کی خرید و فروخت اور نقل و حرکت نہیں ہوتی، بلکہ اس تاریخی شاہراہ نے افکار، نظریات، عقائد، ادب، آرٹ، زبانوں اور ثقافتوں کی اتصال میں انتہائی اہم کردار ادا کیا ہے۔ اس شاہراہ کی سیاسی اہمیت اپنی جگہ، اس پر واقع اہم ترین قومی اور جغرافیائی وحدتیں اپنی جگہ انتہائی اہمیت کی حامل ہیں۔ 500 سال تک نظر انداز کیے گئے پاکستان اور افغانستان کے وہ حصے جو شاہراہ ریشم کے دہانے پر واقع ہیں اور جس سے یورپ اور ایشیا کی ثقافتی، تہذیبی، معاشی اور سیاسی وصلت ممکن ہوئی ہے۔ یہ تھی شاہراہ قراقرم کی تفصیل اور تاریخ۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا